बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक सच्ची और दर्द भरी कहानी सुनाने जा रही हूँ, जो कि मेरी खुद की ज़िंदगी का एक सच्चा वाक़या है। ये कहानी एक सिलाई स्कूल में सिलाई सीखती लड़की की है, जिसका नाम लुबना है। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें, ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। मेरा नाम फौजिया है। लुबना मेरी बहुत अच्छी दोस्त थी। हम दोनों में बहुत प्यार था, यहाँ तक कि कोई भी काम शुरू करने से पहले हम एक दूसरे से सलाह मशवरा कर लेते। मैं और लुबना एक ही स्कूल में पढ़े। पढ़ाई ख़त्म होने के बाद हम दोनों ने सोचा क्यों ना सिलाई कढ़ाई सीखी जाए। हम दोनों ने सिलाई स्कूल में दाखिला ले लिया। लुबना ने और मैंने सिलाई सीखनी शुरू कर दी। तकरीबन 1 माह गुजरा होगा कि एक लड़का रोज़ स्कूल की सड़क पर खड़ा होकर हमारी तरफ देखता रहता। जब स्कूल से छुट्टी होती, वो तब भी वहाँ ही खड़ा रहकर हमारी तरफ देखता रहता। पहले तो हमने उस लड़के पर गौर ना किया, लेकिन अब गौर किया, वो बाकी दूसरी लड़कियों की तरफ नहीं, सिर्फ हमारी तरफ ही देखता रहता। 4 से 5 दिन गुजरे तो उसने हमारी तरफ एक पर्ची फेंकी, तो वो पर्ची मैंने उठाई। उस पर लिखा था कि आप मुझे बहुत पसंद हैं। तो मैंने घबरा कर इशारा किया मैं, तो उसने इशारा किया नहीं। उसने लुबना की तरफ इशारा किया था। मैं तो डर सी गई थी, क्योंकि मेरी तो मंगनी हो चुकी थी और लुबना भी अपने ताया के बेटे की बचपन से ही मांग थी। हम घर आ गए। घर आकर मैंने लुबना को बताया कि स्कूल की सड़क पर जो लड़का खड़ा होकर हमें रोज़ देखता है, उसने पर्ची तुम्हारे लिए फेंकी थी और उस पर लिखा था कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, तो तुम्हारा क्या ख्याल है? लुबना बोली, अरे बेवकूफ़ मत बनो, तुम्हें पता है ना मेरा रिश्ता ताया के घर हुआ है। तो मैं बोली, तो क्या रिश्ते टूट भी तो जाते हैं ना? वैसे भी वो तुम्हारे ताया के बेटे से बहुत बेहतर है। 2 से 3 दिन गुजर गए। फिर उसने एक और पर्ची फेंकी। उस पर लिखा था कि आपने जवाब नहीं दिया। अगर मेरी बात आपको अच्छी लगी हो तो इस पर्ची पर नंबर लिखा है, तो इस पर राब्ता ज़रूर करना। मेरी दोस्त ने तो राब्ता ना किया। उसने मुझे कहा, फौजिया, ये ऐसा करना नामुमकिन है, तुम ऐसा कुछ मत करना। लेकिन मैंने उसे फिर भी लुबना के सामने फ़ोन किया और लुबना बनकर फ़ोन किया। अब मेरी और उसकी बात रोज़ होने लगी। तो एक दिन उस लड़के ने कहा, अगर आप कहो तो बात आगे बढ़ाएं। हमने टाइम ऐसे तो पास नहीं करना। मैं चाहता हूँ कि आप मेरी शरीके हयात बनकर मेरे साथ ज़िंदगी गुजारो। मैंने लुबना से बात की तो वो कहने लगी, नहीं, मुझे कोई बात नहीं करनी, बस उसे कहो कि वहाँ खड़ा नज़र ना आए। तो फिर क्या? 1 हफ्ता गुजर गया, वो वहाँ खड़ा नज़र ना आया। मैंने लुबना से कहा, देखा, तुमने सिर्फ एक बात की और उसने कैसे तुम्हारा कहना माना। फिर आखिरकार लुबना ने उस लड़के से बात कर ही ली। लुबना की आवाज़ लड़खड़ा रही थी। उसने कहा कि अब आप नज़र नहीं आ रहे। तो लड़के ने जवाब दिया कि आपने खुद ही कहा था कि दोबारा मुझे यहाँ नज़र ना आना। तो मैं समझ गया कि आपके दिल में मेरे लिए कोई चाहत नहीं है। तो फिर मेरे खड़े होने का कोई मकसद ना था, और मैं सड़कों पर खड़े होने वाला लड़का नहीं हूँ। मैं तो सिर्फ आपके ही लिए खड़ा होता था, लेकिन जब आप ही नहीं चाहती तो फिर ठीक है। लेकिन आज जब आपने कॉल की तो मुझे ऐसा लगा कि शायद मुझे कोई अच्छा जवाब मिलने वाला है। लेकिन कोई बात नहीं, शायद आप मेरी किस्मत में नहीं हो। ये कहकर लड़के ने फ़ोन बंद कर दिया। लेकिन लड़के की ये बातें लुबना के दिल को छू गईं। लुबना ने अगले दिन दोबारा फ़ोन किया और कहा कि क्या हम मिल सकते हैं। तो लड़के ने कहा कि अगर आपको एतराज़ ना हो तो हम कॉफ़ी शॉप में मिल लेते हैं। मैं और लुबना कॉफ़ी शॉप में गए तो वहाँ वो लड़का पहले से ही मौजूद था। उसका नाम यासिर था। देखने में बहुत प्यारा था और अमीर घराने से लग रहा था। फिर उसने अपनी फैमिली के बारे में बताया कि हम 2 बहन भाई हैं और मेरे माँ बाप हैं। मैं बीए करके जॉब कर रहा हूँ। अल्लाह का शुक्र है, बहुत अच्छी गुजर बसर हो रही है। और रही बात आपकी, इंशाल्लाह मेरी पूरी कोशिश है कि मैं आपको हमेशा खुश रखूँगा। लुबना यासिर से मिलकर बहुत खुश हुई। यासिर में कोई बुरी आदत भी ना थी। अब लुबना मुझे कहने लगी कि तुम मेरी अम्मी से यासिर के बारे में बात करो।
تو میں نے لبنہ کی امی سے بات کی کہ آنٹی ایک رشتہ ہے، لڑکا بہت اچھے گھرانے سے تعلق رکھتا ہے اور کافی امیر بھی ہے اور فیملی بھی بہت چھوٹی ہے۔ تو میں نے لبنہ کی امی سے بات کی، آنٹی جہاں آپ نے لبنہ کا رشتہ کیا ہے وہ لڑکا پڑھا لکھا بھی نہیں، اور وہ تو سگریٹ بھی پیتا ہے اور نشہ بھی کرتا ہے اور گلی کے کونے پر کھڑے ہو کر لڑکیوں کو بھی چھیڑتا ہے۔ میرے پاس ایک بہت اچھا رشتہ ہے، لڑکا کافی امیر ہے اور فیملی بھی بہت چھوٹی ہے، اگر آپ کہیں تو میں آپ کو ان کے گھر لے جاؤں اور آپ بھی اس لڑکے کو دیکھ لیں، آپ کی بیٹی لبنہ بہت خوش رہے گی۔ پہلے تو لبنہ کی امی نے منع کر دیا، لیکن میرے بار بار کہنے پر لبنہ کی امی مان ہی گئی۔ پھر میں لبنہ کی امی کے ساتھ یاسر کے گھر گئی۔ وہ گھر تھا، وہ تو بہت شاندار کوٹھی تھی، کیا شاندار گھر تھا۔ یاسر کی امی نے ہمارا بہت اچھے طریقے سے استقبال کیا اور ایسے ملی کہ جیسے پہلے سے ہی جانتی ہوں۔ لبنہ کی امی یاسر سے بھی مل کر بہت خوش ہوئیں۔ اب لبنہ کی امی بھی کہنے لگی کہ میں تو اپنی بیٹی کا یاسر کے ساتھ ہی رشتہ کروں گی اور شادی بھی اسی کے ساتھ ہی کروں گی۔ پھر میں اور لبنہ کی امی گھر واپس آ گئے۔ آ کر میں نے لبنہ کو بتایا کہ تمہاری امی بہت خوش ہوئی ہیں یاسر کے گھر جا کر اور یاسر سے مل کر بھی، اور وہ یہ بھی کہہ رہی ہیں کہ میں تو اپنی بیٹی کی شادی اس سے ہی کروں گی، اور تمہاری امی نے تو یہ بھی کہا ہے کہ وہ تمہارے ابو سے بھی بات کریں گی۔ رات کو لبنہ کے ابو گھر آئے تو لبنہ کی امی نے ان سے بات کی کہ لبنہ کے لیے بہت اچھا رشتہ آیا ہے، ہماری لبنہ وہاں بہت خوش رہے گی۔ تو لبنہ کے ابو نے غصے میں کہا کہ تمہیں پتہ نہیں کہ لبنہ کا رشتہ میرے بڑے بھائی کے گھر ہوا ہے؟ تو لبنہ کی امی نے کہا کیا ہوا، رشتے ٹوٹ بھی تو جاتے ہیں نا؟ تو لبنہ کے ابو نے کہا جو مرضی ہو، میں نے اپنے بڑے بھائی کو زبان دی ہے اور میں اپنی زبان سے پھر نہیں سکتا۔ تو لبنہ کی امی نے کہا آپ کو پتہ ہے نا آپ کے بھائی کا بیٹا نشہ کرنے لگا ہے؟ تو لبنہ کے ابو نے کہا کچھ بھی ہو، شادی ہوگی تو اسی سے ہوگی، سب برادری والوں کو پتہ ہے، میں نے برادری میں اپنی ناک نہیں کٹوانی، لبنہ کی شادی ہوگی تو میرے بھائی کے گھر ہی ہوگی، بس میں نے کہہ دیا تو کہہ دیا۔ لبنہ نے بھی ہمت کر کے اپنے ابو کو کہا ابو میں تایا کے گھر شادی نہیں کروں گی، آپ کو امی نے بتایا ہے نا تایا کا بیٹا عرفان نشہ کرتا ہے اور ہم نے خود بھی کئی بار اسے سڑکوں پر دیکھا ہے، وہ لڑکیوں کو بھی چھیڑتا ہے، جب بھی میں اس کے پاس سے گزرتی ہوں تو اونچی آواز لگا کر اپنے نشئی دوستوں کو بھی بتاتا ہے کہ دیکھو یار یہ میری منگیتر ہے، یہ کہہ کر اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر میرا مذاق بھی بناتا ہے اور پھر سب کے ساتھ مل کر زور زور سے ہنسنا شروع کر دیتا ہے۔ اور پھر لبنہ نے اپنے ماں باپ کے سامنے کہا کہ میں عرفان کے ساتھ شادی نہیں کرنا چاہتی، اگر آپ نے میری شادی عرفان کے ساتھ طے کی تو اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ یہ کہہ کر لبنہ اپنے کمرے میں چلی گئی تو پیچھے سے لبنہ کے ابو نے اس کی ماں کو کہا کہ چاہے جو مرضی ہو اس کی شادی ادھر ہی ہوگی۔ تو لبنہ کی ماں نے کہا لبنہ کے ابا سوچ سمجھ کر فیصلہ لینا، یہ ہماری بچی کی زندگی کا سوال ہے۔ یہ کہہ کر لبنہ کی ماں بھی اپنے کمرے میں چلی گئی اور لبنہ کا باپ خود سے باتیں کرنے لگا کہ یہ میرے گھر والوں کو کیا ہو گیا ہے، پتہ نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتا، میں لبنہ کی شادی اپنے بھائی کے گھر ہی کروں گا کیونکہ میں نے زبان دی ہے اور میں اپنی زبان سے پھر نہیں سکتا۔ لبنہ نے کمرے میں جا کر مجھے فون کیا اور کہا کہ امی تو مان گئی ہیں اور وہ بھی چاہتی ہیں کہ میری شادی تایا کے گھر نہ ہو بلکہ یاسر کے ساتھ ہو، لیکن میرے ابو نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے اور ان کا فیصلہ اٹل ہوتا ہے کہ میری شادی ہوگی تو تایا کے گھر ہی ہوگی۔ تو میں نے کہا تم فکر نہ کرو، میں خود تمہارے ابو سے بات کروں گی۔ تو لبنہ بولی نہیں، امی نے ابو کو منانے کی بہت کوشش کی اور میں نے بھی ابو کو کہا کہ میں نے تایا کے گھر شادی نہیں کرنی، لیکن میرے ابو نے ہماری ایک نہیں سنی اور یہی کہا کہ شادی تمہاری تایا کے گھر ہی ہوگی۔ جب میرے ابو نے میری اور میری امی کی کوئی بات نہیں مانی تو وہ تمہاری بات کیسے مانیں گے، اور میں نے بھی یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اگر میری شادی تایا کے گھر ہو گئی تو میں کچھ کھا کر مر جاؤں گی۔ تو فوراً یاسر کو فون کیا اور اس کو ساری صورتحال بتائی تو اس نے فوراً لبنہ کو کال کی۔ یاسر نے 2 سے 3 بار لبنہ کو فون کیا لیکن لبنہ نے یاسر سے بات نہ کی۔ پھر دوبارہ جب یاسر نے چوتھی بار کال کی تو لبنہ نے کال ریسیو کی اور رونا شروع کر دیا۔ تو یاسر نے کہا کیا ہوا، کیوں رو رہی ہو، مجھے بتاؤ،
क्या बात है? तो लुबना ने उसे सारी सूरत हाल बताई और अपने अब्बू का भी फैसला सुनाया और उसको कहा कि इससे पहले कि मेरे अब्बू की बात सच हो जाए तुम मुझे यहाँ से भगा कर ले जाओ। लेकिन यासिर ने जवाब दिया कि मैं तुम्हें भगा कर नहीं बल्कि इज्जत के साथ शादी करके अपने घर लाना चाहता हूँ। मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे घर वालों की इज्जत खराब हो और ना ही मेरे घर वालों की। और इधर लुबना के अब्बू ने घर वालों को बताए बगैर लुबना की शादी एक हफ्ते के अंदर करने का फैसला किया और घर वालों को भी निकाह वाले दिन ही पता लगा और आखिरकार लुबना की शादी उसके कज़न अरफान के साथ हो गई। और लुबना को इतना भी मौका ना मिला कि वो ना तो कुछ अपने लिए कर सकी और ना ही अपने दोस्त और यासिर से कोई बात कर सकी। लुबना ब्याह कर अपने ताया के घर जा चुकी थी। शादी के बाद 4 माह काफ़ी अच्छे गुजरे। लुबना की सास यानी उसकी ताई और उसका शोहर अरफान लुबना से बहुत प्यार करते थे। इन 4-5 माह में अरफान ने लुबना को इतना प्यार दिया कि लुबना को अपनी पिछली ज़िंदगी भूल गई थी और वो सोचती कि ये वही अरफान है जिससे वो शादी नहीं करना चाहती थी, जो नशा करता था, जो लड़कियों को छेड़ता था और जिससे मैं नफ़रत करती थी। अरफान और लुबना दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे। एक दिन लुबना की ताई ने लुबना से कहा, अरे लड़की, हमें खुशखबरी कब सुनाओगी, कब मुझे दादी बनाओगी? तो लुबना बोली, ताई जान आप दुआ मांगे, अल्लाह ज़रूर करम करेगा। शादी के 10 माह बाद लुबना उम्मीद से थी। उसके घर वाले बहुत खुश थे। उसका शोहर अरफान भी बहुत खुश था। वो लुबना से अब और ज़्यादा भी प्यार करने लगा था। दिन गुजरते गए और लुबना ने एक बहुत सी प्यारी नन्ही परी को जन्म दिया। लुबना और उसका शोहर अरफान बहुत खुश थे, लेकिन उसकी ताई के चेहरे पर खुशी के कोई तासुरात ना थे। लुबना ने ऐसा महसूस किया कि जैसे उसकी ताई यानी सास खुश ना थी। तो फिर लुबना ने मुझे कॉल की और कहा, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने मुझे अपनी रहमत से नवाजा है, यानी एक नन्ही परी मेरे घर आई है। तो मैंने उसको कहा, तुम्हें ढेरों ढेरों मुबारकबाद हो और अल्लाह तुम्हें और तुम्हारी बच्ची को सेहत व तंदुरुस्ती और सलामती अता करे। फिर मैं उसके घर गई तो मैंने देखा कि लुबना वाकई बहुत खुशहाल थी और उसका शोहर अरफान उससे और उसकी बेटी से बहुत प्यार करता था। वक्त बहुत तेज़ी से गुजर रहा था। अल्लाह ताला ने लुबना को दूसरी बेटी अता की। तो लुबना की ताई ने कहा कि मैंने सोचा था कि तुम इस बार मुझे पोता दोगी, तो तुमने वही फिर बेटी ही पैदा की है। ये बात लुबना की ताई ने तंजिया अंदाज में कही और ये बात लुबना के दिल पर लगी। फिर लुबना ने अपने शोहर की तरफ देखा, लेकिन लुबना को अपने शोहर के चेहरे पर भी कोई खुशी नजर ना आई। लुबना को ऐसा महसूस हुआ कि जैसे दूसरी बेटी की पैदाइश पर उसका शोहर भी खुश ना था। लुबना की ताई यानी सास ने तो जुल्म की इंतहा कर दी थी। उसने सारे घर की जिम्मेदारी लुबना पर डाल दी थी। यहाँ तक कि कोई छोटा सा भी काम होता तो वो लुबना ही से करवाती। जब लुबना काम कर रही होती तो उसकी बड़ी बेटी जो 2 साल की थी वो भूख की वजह से रोती और अपनी माँ को कहती कि मुझे कुछ खाने के लिए दो। तो लुबना की ताई बजाय लुबना की बेटी को चुप करवाए बल्कि उल्टा उसे मारती। अगर लुबना काम छोड़कर उसे पकड़ने आती तो लुबना की ताई कहती, ए लड़की, पहले अपना काम खत्म कर फिर इसको पकड़ना। और साथ साथ लुबना को ताने भी देती, पता नहीं कौन सा मनहूस दिन था जो तुझे ब्याह कर मैं अपने घर लाई। तूने तो सिर्फ बेटियां ही पैदा करनी है, बेटा पैदा करना तेरे नसीब में नहीं है। तो लुबना अंदर ही अंदर बहुत रोती कि ये मेरे और मेरी बेटियों के साथ क्या हो रहा है। इधर लुबना के शोहर ने भी आंखें सर पर लगा ली थी। वो भी लुबना और अपनी बेटियों को ज़रूरत की कोई भी चीज़ ला कर ना देता। लुबना जब भी अपने शोहर को अपने लिए या अपनी बच्चियों के लिए कोई चीज़ लाने को कहती तो आगे से यही जवाब मिलता कि काम नहीं है या मेरे पास पैसे नहीं हैं। तो लुबना सोचती कि घर में ज़रूरत की हर चीज़ आ रही है, सिर्फ मेरे और मेरी बेटियों के लिए पैसे नहीं हैं। हालांकि बेटियों के आने से तो रिज़्क खुल जाता है और रिज़्क में और बरकत बढ़ जाती है, लेकिन ये पहला बाप है जो कहता है कि बेटियों के पैदा होने से मेरा काम नहीं चल रहा। आज लुबना की माँ लुबना के घर लुबना से मिलने आई। लुबना ने अपनी सारी सूरत हाल अपनी माँ को रो रो कर बताई
کہ یہاں پر میرے ساتھ کیسا سلوک ہو رہا ہے۔ تو لبنہ کی ماں بہت پریشان ہو گئی اور گھر آ کر لبنہ کی ماں نے اس کے ابو کو ساری بات بتائی۔ تو لبنہ کے ابو نے کہا کوئی نہیں، سب ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ، تم لبنہ کو بولو کہ صبر کرے، اس کے اچھے دن بھی آئیں گے۔ بہرحال لبنہ اپنی تائی اور شوہر کا ظلم برداشت کرتی رہی اور گزارا کرتی رہی۔ اللہ تعالیٰ نے لبنہ کو پھر امید لگائی اور لبنہ کی ساس یعنی تائی کہنے لگی، اے لڑکی، اگر لڑکی پیدا ہوئی تو تجھے اور تیری بیٹیوں کو گھر سے نکال دوں گی اور اپنے بیٹے کی دوسری شادی کرواؤں گی۔ لبنہ اپنی تائی کی باتیں سن کر بہت پریشان ہو گئی اور دعا مانگنے لگی، یا اللہ مجھ پر رحم فرما، مجھے اور میری بیٹیوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھنا۔ بار بار لبنہ کے ذہن میں اپنی تائی کی باتیں آتی اور وہ سوچتی کہ اگر اس بار بھی بیٹی ہوئی تو میرا اور میری بیٹیوں کا کیا حال ہوگا، کیونکہ اس کی تائی نے یہ بھی کہا تھا کہ بیٹی پیدا کرنے سے بہتر ہے کہ تم اسے پیدا ہی نہ کرو، اور یہ بھی کہا کہ تمہاری الٹرا ساؤنڈ بھی کرواؤں گی۔ پر میں نہیں چاہتی تھی کہ میرا کوئی بھی ٹیسٹ ہو۔ بالآخر تائی اور اپنے شوہر کی باتیں سن سن کر وہ دن بھی آ گیا۔ اس بار لبنہ کی حالت بہت نازک تھی، آپریشن کی نوبت آ گئی تھی اور ڈاکٹرز نے یہ بھی کہا کہ لبنہ مزید آگے بچہ نہیں پیدا کر سکتی۔ لبنہ کی حالت اتنی خراب تھی کہ ڈاکٹرز نے کہا کہ یہ زندگی اور موت کے درمیان جھول رہی ہے، بچہ اور ماں دونوں کی جان کو خطرہ ہے۔ لیکن لبنہ کی ماں کی موجودگی کی وجہ سے لبنہ کی تائی نے کہا، نہیں ڈاکٹر صاحب، آپ پوری کوشش کریں کہ بچہ اور ماں دونوں بچ جائیں۔ لبنہ کی تائی نے یہ ڈھونگ صرف لبنہ کی ماں کی موجودگی کی وجہ سے کیا تھا۔ لبنہ کی اس حالت کے ذمہ دار اس کی تائی اور اس کا شوہر تھا، جنہوں نے ہر روز اس پر ظلم کر کر کے اسے اس حالت تک پہنچایا تھا۔ بالآخر لبنہ کا آپریشن ہوا اور لبنہ کو اللہ نے ایک بار پھر اپنی رحمت سے نوازا۔ لبنہ کے گھر تیسری بیٹی ہوئی۔ جب لبنہ کی تائی کو پتہ چلا کہ تیسری بھی بیٹی ہی ہوئی ہے تو اسے بہت غصہ آیا اور غصے میں اپنے بیٹے کو بولی، عرفان، اسے گھر مت لے کر آنا، اس نے تو صرف لڑکیاں ہی پیدا کرنی ہیں، اس عورت کو تم اس کی ماں کے گھر چھوڑ کر آنا، وہاں جا کر یہ لڑکیاں پیدا کرے۔ اس وقت لبنہ کے شوہر کے دل میں رحم آ گیا اور وہ اسے گھر لے کر آ گیا۔ جب عرفان لبنہ کو لے کر گھر آیا تو اس کی ماں نے اسے کہا کہ تم کو میں نے کہا تھا نا کہ اس بانجھ عورت کو اس کی ماں کے گھر چھوڑ کر آنا، تم کیوں اسے لے کر آئے ہو؟ عرفان نے کچھ بھی نہیں کہا اور لبنہ کو کمرے میں چھوڑ کر خود باہر چلا گیا۔ لبنہ کی تائی یعنی ساس صحن میں کھڑی ہو کر اس کو تانے دینے لگی کہ ماں نے بھی صرف ایک بیٹی پیدا کی اور دوبارہ بچہ نہ پیدا کر سکی اور بانجھ بن گئی، اور بیٹی نے بھی 3 بیٹیاں پیدا کیں اور بانجھ بن گئی، لڑکے تو ان ماں بیٹی کے ہی نصیبوں میں نہیں ہیں۔ لبنہ اپنی تائی یعنی ساس کی باتیں سن کر اپنی بیٹیوں کو اپنے سینے سے لگا کر بہت روئی۔ اپنی تائی یعنی ساس کی باتیں سوچتے سوچتے لبنہ کی آنکھ لگ گئی۔ لبنہ کی بڑی بیٹی صحن میں چلی گئی، اس کی دادی چائے پی رہی تھی، وہ اپنی دادی کے پاس گئی اور اس کا ہاتھ لگنے کی وجہ سے اس نے اپنی دادی پر چائے گرا دی۔ اتنی سی بات پر دادی نے اپنی پوتی کو خوب مارا۔ اپنی بیٹی کی رونے کی آواز سن کر لبنہ کمرے سے باہر آ گئی اور اپنی تائی سے اپنی بیٹی کو بچانے کے لیے گئی تو لبنہ کی تائی یعنی ساس نے لبنہ کو بہت مارا، یہاں تک کہ لبنہ اور اس کی بیٹی کے جسم پر نشان پڑ گئے۔ لبنہ کو سمجھ آ گئی کہ اب مزید اس پر یہاں ظلم ہی ہوگا، یہاں رہنا اب مناسب نہیں ہے۔ لبنہ کا شوہر پہلے ہی گھر نہ تھا اور ساس واش روم میں تھی۔ لبنہ نے اپنی بیٹیوں کو پکڑا اور اپنی ماں کے گھر آ گئی۔ جب اپنی ماں کے گھر آئی تو اس کا باپ بھی سامنے ہی بیٹھا تھا۔ لبنہ نے اپنے باپ کو کہا، ابو اب بس، اب مجھ سے برداشت نہیں ہوتا، میں اب اس گھر میں نہیں رہوں گی، اس گھر میں میری اور میری بیٹیوں کی جان کو خطرہ ہے، آپ کا فیصلہ غلط ثابت ہوا ہے ابو۔ لبنہ کا باپ لبنہ کی بات سن کر بہت شرمندہ ہوا اور اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ لبنہ کے باپ نے لبنہ کو کہا، بیٹی، ماں باپ اپنے بچوں کے لیے ہمیشہ اچھا ہی فیصلہ کرتے ہیں۔ لبنہ کے کہنے پر اس کے ماں باپ نے اس کے شوہر عرفان سے طلاق دلوا دی۔ لبنہ اب اپنے ماں باپ کے گھر رہنے لگی تھی۔
लुब्ना के माँ बाप ने बहुत कोशिश की उसकी दूसरी शादी की, लेकिन लुब्ना को शादी के नाम से ही नफरत हो गई थी। वो अब सिलाई करके अपनी बच्चियों का पेट पाल रही थी और अपने माँ बाप के घर में ही रह रही थी। क्या बेटी पैदा करना गुनाह है? ये तो अल्लाह के हाथ में है। कुछ लोगों को तो वो बेटे अता करता है, कुछ लोगों को बेटियां, कुछ लोगों को बेटे और बेटियां दोनों अता करता है, और कुछ लोग तो ऐसे हैं जो इन दोनों से महरूम हैं। ये तो अल्लाह के हाथ में है कि किसको क्या अता करना है। वैसे भी हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया, बेटियां तो अल्लाह की रहमत है। जिसकी एक बेटी हो उसे एक हज का, और जिसकी दो बेटियां हों उसको दो हज का, और जिसकी तीन बेटियां हों उसको तीन हज का सवाब मिलता है। बेटे तो सिर्फ जायदाद के वारिस होते हैं, और बेटियां माँ बाप के हर दुख सुख में शरीक होती हैं, और वो सिर्फ अपने माँ बाप की चारपाई की वारिस होती हैं, लेकिन वो चारपाई भी बेटे उनसे छीन लेते हैं। बेटियां चिड़ियों का चंबा होती हैं, उन्होंने अपने अपने घरों में तो जाना ही होता है। मेरी दुआ है अल्लाह ताला सब बेटियों के नसीब अच्छे करे और जहाँ जहाँ ये जाएं खुशहाल ज़िंदगी गुजारें।